अस्सलाम वालेकुम, मैं इमदाद सुमरो। बिलावल हाउस में गूंजेंगी शहनाइयाँ, सखियाँ गीत गाएंगी। बेनज़ीर भुट्टो की बड़ी साहबजादी बख्तावर भुट्टो की शादी है 5 दिन बाद, और शादी की तकरीबात के लिए तैयारियां बिलावल हाउस में जारी हैं। बिलावल हाउस में क्या हो रहा है, किस किस को कार्ड भेजने का सोचा जा रहा है, कौन कौन बड़े मेहमान मदऊ होंगे, पाकिस्तान की कौन कौन सी सियासी और दीगर शख्सियात को बुलाया जा रहा है, कितने मेहमान होंगे और बिलावल भुट्टो क्या करेंगे। पीडीएम की तहरीक भी चल रही है, बहन की शादी के मामलात भी ज़ाहिर है जब वो होस्ट होंगे, आसिफ ज़रदारी साहब तो अलील हैं तो वो सिर्फ निगरानी ही कर रहे हैं और उस तरह ज़्यादा वो नहीं देख रहे हैं मामलात को। तो बिलावल भुट्टो इन दिनों क्या कर रहे हैं, ये सारी मालूमात है मेरे पास। तो 27 जनवरी को मेहंदी की तकरीबात होंगी बिलावल हाउस के अंदर। मेहंदी होगी, और मेहंदी तो आपको पता है कि शादियों में जब मेहंदी होती है वो सबसे खूबसूरत और सबसे रंगीन फंक्शन होता है। तो उसके लिए जो है वो तैयारियां उरूज पर हैं। उसके बाद 29 को होगा निकाह, 29 जनवरी को, और 30 जनवरी को रिसेप्शन होगा शादी का लड़की वालों की तरफ से। तो उस रिसेप्शन पे कौन कौन आ रहा है, ज़ाहिर है वो जो मेहंदी की तकरीब है, निकाह की तकरीब है, वो उसमें करीबी अजीज़ व अकारब को मदऊ किया जाता है, और बहुत क्लोज़ जो आपके होते हैं रिलेशन वाले वो आते हैं। और ज़ाहिर है आसिफ ज़रदारी और बेनज़ीर भुट्टो के ख़ानदान के साथ वैसे भी अगर वो सिर्फ अपने करीबी लोग बुला लें तो वो हज़ारों में हो जाते हैं। तो इनके लिए इम्तिहान ये भी है कि कितने मेहमानों को बुलाया जाए। कोरोना है, बिलावल हाउस का जो सहन है वो कितने मेहमानों की गुंजाइश वहाँ पर है। 500 लोगों का सोचा गया था कि जी 500 लोगों को मदऊ किया जाएगा, और वो जो मंगनी की तकरीब थी वो भी बहुत महदूद थी, तो कुछ दर्जन लोग उसमें आए हुए थे, 100-150 के करीब। लेकिन जो ये वाली मेहंदी और निकाह, मेहंदी और रिसेप्शन, इस तकरीब के लिए सोचा गया था कि 500 लोग हों, मगर फिर लड़ाइयाँ बढ़ गई भाई बिलावल हाउस के अंदर। आसवा कह रही जी मेरे तो फ़िलहाल जो मेरी सहेलियाँ वो रह जाती हैं, बख्तावर कहती जी मेरे तो इतने दोस्त हैं वो रह जाते हैं। बिलावल ने कहा कि जी मैंने भी तो उठना बैठना है, अभी मैं काफ़ी सारी शादियाँ खाए हूँ तो वो भी तो मुझे मेरे से गिला करेंगे। तो लिहाजा फ़ैसला ये हुआ कि 1000 लोगों को बुलाया जाएगा, 1000 मेहमान होंगे, फैमिलीज़ होंगी। तो उसमें जो सबसे बड़ा नाम अभी तक मेरे पास आ रहे हैं, 2 बड़े नाम, वैसे तो बहुत हैं लेकिन जो आग और पानी का मामला चल रहा है यहाँ पर, तो एक नाम तो है मरीम नवाज़ का। मरीम नवाज़ डेफिनेटली जाएंगी। उन्होंने जब गई थी पिछले दिनों नोडेरो बेनज़ीर साहबा की बरसी पर, तो ख़ुद भी अपने वहाँ पर ख्वाहिश का इज़हार करके आई थी कि वो इंतहाई शिद्दत के साथ, इश्तियाक के साथ इंतज़ार कर रही हैं और बेचैनी के साथ कि वो तकरीब हों और वो वहाँ पर आएँ। तो मरीम नवाज़ भी, उनको कार्ड भेजा जाएगा, वो जाएंगी। मगर एक नाम है आर्मी चीफ़ का। आर्मी चीफ़ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के मुतालिक कहा जा रहा है कि उनको भी मदऊ किया जाएगा, क्योंकि कुछ अर्सा पहले आर्मी चीफ साहब के साहबजादे का वलीमा था। तो पूरी पाकिस्तान की सियासी क़यादत को और दीगर जो भी सियासी, अस्करी और हुकूमती शख्सियात जो थी वहाँ मदऊ किया गया था। तो बिलावल भुट्टो साहब वहाँ गए थे। तो अब ज़ाहिर एक होता है ना कि आपके समाजी ताल्लुकात अगर बन जाते हैं, शादी ब्याह, आपका जो गमी खुशी साझी होती है समाजी ताल्लुकात में, तो जब उन्होंने बुलाया तो अच्छा नहीं लगेगा कि ये ना बुलाएं। अब वो जाते हैं नहीं जाते एक अलग चीज़ है कि पाकिस्तान का सियासी दर्जा हरारत जहाँ पहुँचा हुआ है, तो क्या आर्मी चीफ को ऐसी किसी शादी में जहाँ पर वो लोग जो उन पर उंगलियाँ उठा रहे हैं वो हों तो वहाँ जाना चाहिए। ज़्यादा चांस ये है कि वो जाएंगे, क्योंकि शादी की तकरीब होती है वहाँ पे कोई इस तरह के मामला नहीं होता। सियासी लोगों की शादियों के जो हम कहते हैं तकरीब काज कहते हैं, वो सियासी काज भी होते हैं और सियासी भी होते हैं। तो वो बहरहाल वहाँ पे क्योंकि आर्मी चीफ़ को अगर मदऊ किया जाता है तो ज़्यादा इम्कान है कि वो जाएंगे। मरीम नवाज़ होंगी। बाकी पीडीएम की लीडरशिप मौलाना फजल रहमान साहब हैं, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की जो लीडरशिप है वहाँ से भी पता चला है कि उनके भी कुछ जो लोगों को बुलाया जाएगा। सियासी एलीट जो है पाकिस्तान की वो, और बाकी होंगे ख़ानदानी लोग। ये है रिसेप्शन की तकरीब के लिए। और बिलावल क्या कर रहे हैं? बिलावल ये कर रहे हैं कि उन्होंने अपनी सियासी सरगर्मियाँ मुअत्तल कर दी हैं। बिलावल बहुत ही महदूद पैमाने पे वो मामलात जो हुकूमत सिंध के साथ इनके मुशावरत होगी, कोई पार्टी के थोड़े बहुत अंदर के मामलात होंगे वो कर लेंगे। कल उन्होंने एक जारी की थी हिदायत
پنجاب کی جماعت کو کہ وہ جو وزیر آباد اور سیالکوٹ میں ضمنی الیکشن ہو رہا ہے وہاں پر مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ کے سامنے اپنے کینڈیڈیٹ وتھڈرا کر دیں. وہ انہوں نے ایک میسیج کر دیا تھا قمر زمان قاہرہ کو اور دیگر قائدین کو. تو اس کے بعد وہ اب اپنا پورا ٹائم دیں گے اپنی بہن کی شادی کو، کیونکہ وہ خوشی بہت ہے، ظاہر ہے اتنے عرصے کے بعد جو ہے وہ شادی ہو رہی ہے. لیکن اس خاندان کو ایک پریشانی ضرور ہے، ایک تکلیف، ایک غم ہوتا ہے نا، ایک خلش ہوتی ہے. وہ یہ ہے کہ مرتضیٰ بھٹو کی فیملی کو بلا نہیں پا رہے. اتنے اختلافات، سیاسی اختلافات اتنے بڑھ گئے، اور جس حد تک چلے گئے گنوا بھٹو اور آصف زرداری صاحب کے جو، یا بے نظیر صاحبہ کی زندگی میں بھی گنوا صاحبہ نے یا بے نظیر صاحبہ نے، یا دونوں خاندان کا یہ تالی دونوں ہاتھ سے بجتی ہے. تو بہرحال بہت دور چلے گئے. تو کلوز ریلیشن میں ایک یہ ہے، یہ نہیں آئیں گے. البتہ صنم کی جو صاحبزادی ہیں، صنم کی فیملی ہے، وہ شادی میں ہوگی، ظاہر ہے وہ تو مکمل طور پہ میزبان کے طور پہ ہوگی. اور امکان ہے کہ شاہ نواز کی بیٹی ماروی، وہ امکان ہے کہ وہ شادی میں آئیں گی، ان کو مدعو کیا جائے گا بذریعہ صنم. تو یہ تو ہو رہا ہے. اور اس کے بعد کیا ہوگا؟ شادی کے بعد ایک وہ بلاول صاحب نے ایک مشورہ کیا ہوا تھا، تجویز دی ہوئی تھی، بلکہ خواہش کا اظہار کیا تھا کہ چاروں صوبوں میں ریسیپشن ہو شادی کے، کیونکہ سب کو نہیں بلا پا رہے. تو وہ بھی ابھی اس پر بھی ابھی سوچا جا رہا ہے. لیکن یہ جو پہلا ریسیپشن ہوگا اس کے بعد اس پر حتمی فیصلہ ہوگا. لیکن شادی کے بعد بختاور کہاں قیام کریں گی؟ محمود چودھری صاحب کے لاہور میں گھر ہیں، ایک نہیں 2-3 گھر ہیں، اور دبئی میں ان کا کاروبار ہے. تو پکی خبر یہ ہے کہ بختاور کا مستقل قیام جو ہوگا وہ ہوگا دبئی میں. وہاں پر بختاور کا اپنا بھی کاروبار ہے. آصف زرداری صاحب کے کچھ کاروبار ہیں، وہ وہاں پر بختاوروں کو دیکھتی ہیں. اور بختاور کے جو زیادہ تر حلقہ احباب ہے وہ دبئی میں ہے، تو وہ وہاں پر کریں گی قیام. اور ویسے بھی وہاں پر ان کو جو آصف زرداری صاحب، بے نظیر صاحبہ کے خاندان کو وہاں پر جو ان کی حیثیت ہے وہ ایک رائل فیملی کے ساتھ کلوز ریلیشنز کی وجہ سے، بے نظیر صاحبہ جب وہاں پر تھیں، آصف زرداری صاحب، تو ان کے تعلقات بہت اچھے ہیں وہاں کی جو شاہی خاندان ہے. تو وہاں پر وہ قیام کریں گے. اور بختاور جو ہیں وہ آپ کو یاد ہوگا کہ PSL ہوا تھا جو پہلا، تو وہاں پر وہ جو شیخ تھے سلطان بن نہیان میرا خیال ہے، مگر نام غلط نہ کوٹ کر رہا ہوں، تو انہوں نے افتتاح کرنا تھا. تو وہاں پر کیونکہ وہاں پر بختاور بھی ان کی مہمان تھی، وہ بیٹھی ہوئی تھیں، تو انہوں نے خود افتتاح نہیں کروایا تھا، کیا تھا بختاور سے افتتاح کروایا تھا. اور عمران خان صاحب جب کپتان تھے اور انہوں نے ایک شارجہ کپ جیتا تھا، تو شارجہ کپ کی جو ٹرافی تھی وہ آصف زرداری کے ہاتھوں دلوائی گئی تھی عمران خان صاحب کو. تصویر موجود ہے، وہ جب بھی جالے عمران خان صاحب پہ کوئی ٹون چھونٹ کرتے ہیں نا، تو وہ تصویر سامنے لے آتے ہیں کہ جب آپ کرکٹ کھیلتے تھے تب ہم ٹرافیاں تقسیم کیا کرتے تھے. تو بہرحال تو ایک تو یہ ہے. اور دوسرا وہ جو سیاست کا ہے کہ بختاور بھٹو سیاست نہیں کریں گی. انہوں نے کہہ دیا وہ اپنے خاندان کو بھی، اپنے قریبی دوستوں کو بھی، کہ وہ کاروبار دیکھیں گی. سیاست میں ان کی دلچسپی ضرور ہے، سیاسی معاملات پر وہ بیان بازی، ان کی ٹویٹر وغیرہ وہ چلتا رہے گا، لیکن عملی سیاست وہ نہیں کریں گی. اور محمود چودھری صاحب کا بھی فی الحال، یعنی ابھی انہوں نے کہہ دیا کہ وہ سیاست نہیں کریں گے. آگے جا کے حالات پتہ نہیں کیا بنتے ہیں، کہاں سے کہاں انسان کو لے جاتے ہیں، تو آگے جا کے وہ سیاست کریں، ممکن ہے مجبوری بن جائے سیاست کرنا. لیکن ابھی تک یہ جوڑی سیاست نہیں کرے گی. یہ کاروبار سنبھالیں گے. دبئی میں ان کا بھی کاروبار ہے، ان کا بھی کاروبار ہے. اور شادی کے فوراً بعد یہاں سے جیسے ہی تقاریب ختم ہوگی تو یہ چلے جائیں گے دبئی. اور کچھ اور بھی امپورٹنٹ معلومات ہیں جو شادی کے قریب میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.